Arya Samaj. The Arya Samaj was founded by Swami Dayanand Saraswati at Mumbai in 1875. आर्य समाज को फाउंड किया था स्वामी दयानंद सरस्वती मुंबई में in 1875. The most distinctive feature of Arya Samaj was Shuddhi movement. Shuddhi is a Sanskrit word which means purification and which means reconversion of those Hindus who had been willingly or converted into other religion. इसका जो मेन फ्यूचर था, जो हिंदू कन्वर्ट हुए थे दूसरे मज़हब में, इनको दोबारा हिंदुइज्म में लाना था. द स्लोगन ऑफ समाज वाज गो बैक टू वेदास. इसमें इसका जो स्लोगन था आर्य समाज का, डेट वाज गो बैक टू वेदास. अपार्ट फ्रॉम डैट डिसबिलीफ इन पॉलिथिज्म एंड इमेज वर्शिप एंड चाइल्ड मैरिज. इनका डिसबिलीफ था किस पर? पॉलिथिज्म में एंड इमेज वर्शिप पर एंड चाइल्ड मैरिज. They focused on female education and widow remarriage. उन्होंने ज़्यादा फोकस किया था फीमेल एजुकेशन पर एंड विडो रीमैरिज पर. उन्होंने ज़्यादा काम किया था. एक फीमेल जो है इसको एजुकेशन पर पूरी तरफ से राइट है, और अगर एक समाज में हम ज़्यादा फोकस करेंगे फीमेल एजुकेशन पर तो सारा जो समाज है वो पूरा हो जाएगा एजुकेट. एंड विडो रीमैरिज, अगर कोई विडो होगी वो दोबारा शादी कर सकती है. आफ्टर डैट द इंटरकास्ट मैरिज वाज प्रमोटेड. उन्होंने इंटरकास्ट मैरिज को प्रमोट किया था. दे फोकस्ड ऑन जेंडर इक्वलिटी. उन्होंने ज़्यादा काम किया था जेंडर इक्वलिटी. एक समाज जो है, एक सोसाइटी जो है, इसमें चाहे मेल हो या फीमेल है, हर किसी को इक्वल राइट होना चाहिए हर किसी फील्ड में. नाउ व्हाट आर द फ्यूचर्स ऑफ आर्य समाज? आर्य समाज जो है इसकी फ्यूचर्स क्या है? दे बिलीव इन सिंगल गॉड. उनका जो बिलीव था डेट वाज ऑन सिंगल गॉड हु डज नॉट हैव ए फिजिकल एग्जिस्टेंस. दे रिजेक्टेड ब्राह्मणिकल डोमिनेशन ऑफ हिंदू स्पिरिचुअल एंड सोशल लाइफ. इस वक्त सोसाइटी में जो ब्राह्मण डोमिनेशन थी उन्होंने इसको रिजेक्ट किया था. दे सपोर्टेड फोर वर्ना सिस्टम, हाउएवर इट शुड बी बेस्ड ऑन मेरिट रादर देन बर्थ. उन्होंने 4 वर्णों को सपोर्ट किया था, बट इनका ये माना था इट शुड बी ऑन द बेसिस ऑफ मेरिट रादर देन बर्थ. अकॉर्डिंग टू फिलॉसफी ऑफ आर्य समाज, everyone has equal position in the spiritual and social life of Hindus. आर्य समाज की जो फिलॉसफी है, हर किसी को इक्वल पोजीशन है स्पिरिचुअल लाइफ में एंड सोशल लाइफ ऑफ हिंदूज. देयर इज़ नो प्लेस फॉर एनी टाइप ऑफ जेंडर डिस्क्रिमिनेशन अगेंस्ट वुमेन. उनका यही मानना था कि सोसाइटी में जो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन है अगेंस्ट वुमेन, इसमें कोई जगह नहीं होना चाहिए. सोसाइटी में ऐसा कोई जगह नहीं होना चाहिए जहाँ विमेन के अगेंस्ट कोई डिस्क्रिमिनेशन हो. सो यहाँ ये बात सामने आती है. उन्होंने जो जो विमेन थी इसको अपलिफ्ट करने के लिए, विमेन एम्पावरमेंट के लिए उन्होंने ज़्यादा काम किया था. दे सपोर्टेड विडो रीमैरिज एंड फीमेल एजुकेशन. उन्होंने सपोर्ट किया था विडो रीमैरिज के लिए, जो बाद में एक कानून
لاگو ہوا تھا ویڈیو ریمیریج ایکٹ 1856 میں. تو ایک ویڈیو جو ہے یہ دوبارہ شادی کر سکتی ہے. اینڈ فیمیل ایجوکیشن، جو فیمیل ایجوکیشن ہے انہوں نے اس پر زیادہ کام کیا تھا، اس کو زیادہ سپورٹ بھی کیا تھا. آفٹر دیٹ دے اپوزڈ پالیگیمی، یہ پالیگیمی کے اگینسٹ تھے. پالیگیمی مینز مور دین ون وائف. اینڈ چائلڈ میریج، یہ چائلڈ میریج کے اگینسٹ تھے. اینڈ ستی سسٹم کیا تھا، ایک وڈو کو اپنی ہسبینڈ کی چیتاؤں میں جلنا تھا، یہ اس کسٹم کے اگینسٹ تھے. دے سپورٹڈ دا اسپرٹ آف ہندی اینڈ سنسکرت، انہوں نے زیادہ سپورٹ کیا تھا ہندی لینگویج اور سنسکرت لینگویج، یہ پوری طرح سے پروموٹ ہونی چاہیے. دا اینیمل سیکریفائس واز کنڈیمنڈ، جانوروں کی بلی چڑھانا، جانوروں کو مارنا تھا، انہوں نے اس پریکٹس کو پوری طرح سے کنڈم کیا تھا. ریلیجیس پیلگرمیج، فیڈنگز اینڈ ڈیڈ تھرو شراداز، سورسی اینڈ چہروم واز کنڈیمنڈ. اس وقت سوسائٹی میں جو کچھ کسٹم تھے، لائک اگر کسی گھر میں کسی کا موت ہو جائے، اس میں جو ڈفرینٹ جو کسٹمز تھے لائک شراداز، سورسی اینڈ چہروم، یہ جو پریکٹس تھے ان کو کنڈم کیا تھا. اکارڈنگ ٹو فلاسفی آف آریہ سماج، دیز سائنز occur in society owing to lack of understanding of Vedic teachings. جو آریہ سماج کے ماننے والے تھے، اس کے جو ٹیچرز تھے، ان کا یہی ماننا تھا سوسائٹی میں اگر کوئی برا کسٹم آتا ہے یہ تبھی آتا ہے کہ لوگوں کے پاس انڈرسٹینڈ نہیں ہوتی ہے ویدک لٹریچر کی. تو ان کا یہی ماننا تھا کہ جو ویدک لٹریچر ہے اس کو پوری طرح سے پڑھنا چاہے اور اس پر عمل کرنا چاہے، تاکہ سوسائٹی میں جو مطلب سنز ہوتے ہیں یہ رک جائیں گے. لیکن یہ تب رک جائیں گے جب ہم پوری طرف سے ویدک لٹریچر کو پروموٹ کریں گے. آفٹر دیٹ اس کے جو ماننے والے جو لوگ تھے انہوں نے زیادہ پروموٹ کیا تھا، ویڈو ریمیریج کو کیا تھا، چائلڈ میریج کو انہوں نے کنڈم کیا تھا، اور ستی سسٹم کو انہوں نے کنڈم کیا تھا. اینڈ انہوں نے پروموٹ کیا تھا ہندی اینڈ سنسکرت لینگویج. اور جو جانوروں کی جو بلی چڑھانا تھا، جانوروں کو بے وجہ مارنا تھا، یہ اس پریکٹس کے اگینسٹ تھے. اور جو مذہبی جگہ تھے، جو ہولی پلیسز تھے، ان کا یہ ماننا تھا کہ وہاں ایک جگہ کو چھوڑ کے دوسری جگہ پر جانا تھا. تو فار دا پرپز آف ورشپ یہ اس کے اگینسٹ تھے. اور سب سے بڑی بات جو تھے ڈس بلیف ان پالیتھزم اینڈ امیج ورشپ. سو دس واز آل اباؤٹ آریہ سماج. تھینکس.